अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रज़ाक खट्टी। आज बहुत बड़ी दो खबरें हैं। एक तो ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक सीनियर रहनुमा जो साबिक वज़ीर इत्तलात भी थे, जनाब परवेज़ रशीद साहब के सेनेट के जो कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए थे, उसकी अपील इलेक्शन ट्रिब्यूनल में की गई। वहाँ भी उनकी अपील को मुस्तरद कर दिया गया है और अब तक ऐसा लगता है कि वो जो सेनेट इंतखाबात की दौड़ थी, इस वक्त तक तो वो उससे बाहर हो चुके हैं। लेकिन कराची से ये खबर आई है कि बूट वाले वज़ीर यानी फैसल वावडा साहब के कागजाते नामजदगी को इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने मंजूर कर दिया है। अब वो इलेक्शन के जो सेनेट के जो इलेक्शन है उसमें भरपूर तरीके से हिस्सा ले सकेंगे। आज हम बात करते हैं कि किस तरह जो है ये लोग अपनी क़यादतों के पास और अपने जो आका होते हैं उनके पास किस तरह अपनी जगह बनाते हैं, और फिर पाकिस्तान का जो पावर सिस्टम है, जो कानून के मातहत है, ताबे है, उसको किस तरह जो है वो बाईपास करके अपनी जगह बनाते हैं। और जबकि अगर कानून के आप ताबे भी हों, आप कानून की पासदारी भी करें, लेकिन मुख्तलिफ ऐसे हथकंडे इस्तेमाल किए जाते हैं कि अच्छे अच्छे लोग भी इस जो प्रैक्टिस है या ये जो दौड़ होती है पावर की, उससे बाहर हो जाते हैं। परवेज़ रशीद के जो सेनेट इलेक्शन से बाहर होने की अभी तक जो सूरत हाल है, उस पर सबसे पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरीम नवाज़ का रद्द अमल सामने आया है। उन्होंने न सिर्फ परवेज़ रशीद को खराज अकीदत पेश किया है, उन्हें मियाँ नवाज शरीफ का नज़रियाती साथी करार दिया है। ज़ाहिर है कि परवेज़ रशीद का ताल्लुक़ एक ऐसे सियासी कुंबे से है जो मुस्लिम लीग नून के अंदर भी रहकर अपनी एक राय रखते हैं, और यही सबब है कि नून लीग के अंदर भी बहुत सारे लोग उन्हें डिसलाइक करते हैं या लाइक नहीं करते। लेकिन उसके बावजूद परवेज़ रशीद का जो कसूर था वो ये था, जो मुझे लगता है वो ये था कि डॉन लीग्स के हवाले से इन्हें ही उसका जो है वो सबसे बड़ा ज़िम्मेदार करार दिया गया था। उसकी वजह से उनकी वजारत चली गई थी, और उसके बाद मरियम औरंगज़ेब को वज़ीर ममलिकत का ओहदा दिया गया बराए इत्तलात का। बहरहाल पाकिस्तान के जो सियासी सिस्टम है, पार्लिमानी सिस्टम है, उसे बाहर निकालने के लिए उनके नाम के नीचे एक सुर्ख लकीर खींच दी गई थी और वक्त का इंतज़ार था। फिर हमने देखा कि अब जब वक्त आया तो उन्हें जो है वो मक्खन से जिस तरह बाल निकालते हैं, इसी तरह निकाल कर बाहर कर दिया गया। उनके ऊपर यही इल्ज़ाम था कि वो पंजाब हाउस के जो है वो बाकीदार हैं, उन्होंने ड्यूज़ जमा नहीं करवाए। हालांकि मुस्लिम लीग नून की जानिब से मुख्तलिफ पार्टी रहनुमाओं ने इस सिलसिले में पैसे इकट्ठे किए ताकि वो देकर उससे वो बेबाक हो जाएं। लेकिन ज़ाहिर है कि जब रियासत का मूड नहीं होता किसी शख्स को सिस्टम में शामिल करने का, तो फिर हज़ार बहाने और हज़ार कानून सामने आ जाते हैं। पाकिस्तान का तो कानून वैसे भी इतना लचकदार है कि अगर वो जिसे चाहे जाल में से जो है वो निकाल भी सकता है हाथी को, और अगर चाहे तो उसमें मक्खी भी फंस सकती है। लेकिन परवेज़ रशीद के साथ यही होना था, सो वो हुआ। लेकिन फैसल वावडा के साथ जो होना था वो भी वही हुआ। हालांकि उनकी जो शोहरत है वो तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत सारे लोगों से अगर आप अपने तौर पर मिलें तो वो आपको बताएंगे कि वो कैसे आदमी हैं, कैसे बालिहाज आदमी हैं, कितने मोतबर आदमी हैं, कितने शफीक आदमी हैं, कितने बाअखलाक आदमी हैं। जब वो बोलते हैं तो उनकी बातों से फूल जड़ते हैं। ये हमने सब देखा भी है कि पार्लियामेंट में जिस तरह बोलते हैं, जिस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोलते हैं, तो सियासत का एक नया फ़लसफ़ा इस मुल्क की जनरेशन को सुनने को मिलता है। यही सबब है कि उन्होंने नए नए ट्रेंड मुतारिफ़ करवाए। वो टेलीविज़न चैनल्स में आते तो फ़ौजी बूट लेकर आते, फिर वो उनको साफ़ करके उनको रखते, हाथ में उठाते। ज़ाहिर है कि गंदी चीज़ तो कोई आदमी भी ऐसे फोरम पर तो अपने हाथ में नहीं उठा सकता, तो ये सारा वो काम कर लेते हैं। मैं आपको एक बात बताऊं कि तहरीक इंसाफ के बहुत सारे रहनुमाओं ने पार्लिमानी पार्टी के इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान को कहा कि आप कौमी असम्बली की सीट से उनको अलग करके सेनेट में तो ला रहे हैं, लेकिन इस बात की क्या गारंटी है कि
وہ سینٹ میں آئیں گے اور اس کے بعد جو قومی اسمبلی کی نشست ہے وہ دوبارہ پی ٹی آئی کو مل سکے گی، اور اس بات کی بھی کیا گارنٹی ہے کہ سینٹ کے انتخابات جیتنے کے بعد فیصل وابڈہ کی سیٹ برقرار رہ سکے گی، کیونکہ قانونی ماہرین بتاتے ہیں کہ اگر الیکشن کمیشن میں جس طرح کا ان کا کیس زیر سماعت ہے، اسے واضح ہوتا ہے کہ انہوں نے واضح طور پر الیکشن کمیشن کے سامنے جھوٹ بولا تھا، اور اس کیس کے ذریعے اگر ان کی نااہلی ہو جاتی ہے اور وہ نااہلی 5 سال کی ہوئی تو اس کے نتیجے میں سینٹ کی سیٹ بھی چلی جائے گی۔ لیکن وہ اتنے بڑے جادوگر ہیں فیصل وابڈہ صاحب کے پی ٹی آئی کے چیئرمین کو تمام لوگوں نے، خصوصاً کراچی کے لوگوں نے انہیں بتایا، اور جو دیگر ایم این ایز تھے انہوں نے بھی انہیں کہا کہ یہ آپ اتنا بڑا رسک لے رہے ہیں، لیکن عمران خان اپنی بات پر ڈٹے ہوئے تھے اور انہوں نے یہی کیا۔ آپ یہاں ایک اور بھی اندازہ لگا لیں کہ ایک اور امیدوار تھے پی ٹی آئی کے، سیف اللہ ابڑو، ان کے خلاف ٹیکنوکریٹ کا جو ہے وہ انہوں نے فارم بھرا تھا، اس حوالے سے ان کے خلاف جو کاغذات نامزدگی تھے اس کے اوپر درخواست دائر ہوئی تھی، ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ انہوں نے بہت سارے کام کیے لیکن کبھی بوٹ کو اپنے کاندھوں پر نہیں رکھا، شاید یہی سبب تھا کہ ان کی وہ کاغذات جو ہیں وہ مسترد ہو گئے۔ حالانکہ ان کے اندر بھی کوئی سرخاب کے پر ایسے ہی لگے ہوئے ہیں جیسے فیصل وابڈہ کے پاس ہیں، وہ بہت سارے لوگوں کی اے ٹی ایم مشین ہیں، امام بارگاہیں تعمیر کرواتے ہیں، مسجدیں تعمیر کرواتے ہیں، اور پھر سرکار کے خزانے سے عوام کا جو پیسہ ہے اسی کے بلبوتے پر وہاں سے پیسے جمع کرتے ہیں، ان کے اوپر نیب کا بھی ریفرنس ہے۔ لیکن کیونکہ پسند ناپسند کا معاملہ ہوتا ہے، سیف اللہ ابڑو صاحب کے اندر وہ چیزیں نہیں تھیں جو فیصل وابڈہ کے پاس تھیں، اسی لیے وہ کامیاب رہے۔ تو پاکستان کا جو پولیٹیکل سسٹم ہے اس میں آج ایک پیور اور ایک پوری عمر سیاست کو دینے والے ایک نظریاتی شخص کو پاور پالیٹکس سے الگ کرنے کے لیے ایک کوشش کی گئی، جو کوشش کامیاب ہوئی۔ پرویز رشید کو اس سے باہر نکال کر دیا گیا ہے۔ اب ان کے پاس ایک قانونی آپشن ہے، وہ استعمال کرتے ہیں، ممکن ہے انہیں کوئی ریلیف مل جائے، لیکن لگتا ایسا ہے کہ پاکستان میں ایسے لوگوں کی جگہ نہیں ہے جو عوام کے طرفدار ہوں، جو آئین کے اوپر بات کریں، جو آئین کی بالادستی کی بات کریں۔ ان کے لیے پاکستان کے اندر جگہ بہت ہی کم ہوتی جا رہی ہے، اور یہ تیزی سے کم ہوتی جا رہی ہے۔ ظاہر ہے کہ اب جگہ پاکستان میں ان ہی لوگوں کے لیے زیادہ بچ گئی ہے جو بوٹ اپنے بیگ میں لے کر چلیں، اپنے کاندھوں پر رکھ کر چلیں، یا اس کی چھوٹی سی علامتیں بنا کر اپنی گاڑی کے کی چین کے اندر لگا کر رکھیں۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اپنے اس پروگرام کو مزید بہتر بنا سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔